औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सादिया की आज की या चले कल की पोस्ट पे आपने पढ़ लिया होगा कि एक उसमें बता दी कि उस खास पोस्ट को आपके लिए मुकर्रर किया गया है, जिसके नीचे कमेंट सेक्शन में आपको जो सवाल पूछने होंगे तो आप पूछ सकते हैं। दुआ का कहना होगा तो भी उसी में ही कहिएगा, क्योंकि उससे पहले जब भी कोई ऐसा कोई कमेंट आता था कि मुझे आपसे बात करनी है, और तो मैं यही कहती थी कि शादी के नंबर पे आप भेज दें अपना क्वेश्चन, तो मैं उसको जवाब दे दूंगी। लेकिन ये सिलसिला, ये ट्रैफिक बहुत मुश्किल हो गई हमारे लिए। कुछ उसकी मसरूफियात भी ऐसी हैं, क्योंकि मकसद हमारा यही है कि जो हमें अल्लाह ताला ने तौफीक दी है और जो हुक्म दिया है कि आप लोगों के मसाइल जितने हमसे हो सके, जितनी हमारी औकात है, जितनी हमें हुक्म होता है, हम वो आपको दे दिया करें, तो वो हम जो है कर सकें इस प्लेटफॉर्म के थ्रू। तो ये चूंकि उसकी भी बहुत सी मसरूफियात, कुछ मेरे अपने मैं बता चुकी हूँ अपनी मसरूफियात को, और तो इसलिए ये इसी प्लेटफॉर्म से इंशाअल्लाह ताला आपको यानी कमेंट सेक्शन में आप कमेंट्स कर दिया करें। दुआ का कहती हैं, कहते हैं तो मैं पहले ही कह चुकी हूँ कि मैं उसी वक्त दुआ कर देती हूँ नाम समेत, और वैसे मजमूई तो फिर सबके लिए इज्तिमाई तौर पर दुआ जो है रात को सोने से पहले बारगाह अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश हो जाती है। बाकी अल्लाह जानता है कि इसको कौन से मसाइल हैं, किस तरह के कर्ब हैं, क्या हैं, वो मैं अल्लाह से कह देती हूँ कि वो आप जानते हैं। मैं तो, मेरा ना इल्म है ना मेरी औकात है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मेरी ये अर्जी उन तमाम नामों के, उन लोगों के जिन्होंने दुआ के लिए कहा है, पेश कर दे, ताकि उनके मसाइल हल हो सके और दरूद शरीफ की कसरत पे आ सके। मेरी तो यही दुआ होती है और इंशाल्लाह रहेगी। तो जब सादिया को आते हैं तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस होते गए, बहुत से ऑडियोज मैसेजेस होते हैं, या वैसे ही मैसेजेस आ जाते हैं, टेक्स्ट मैसेजेस आ जाते हैं, फॉरवर्ड करना सारा दिन उसी पे लगे रहते हैं हम दोनों। मेरा मसला ये है कि मुझे कहा जाता है कि वो अपना नंबर दे। मैं अपना नंबर क्यों नहीं देती, बता चुकी हूँ अपनी रूटीन बहुत क्लियरली, और ये मैंने आगाज में ही इस चीज़ को लिया है। ऐसा नहीं है कि पहले नंबर दिया था और अब डिलीट कर दिया और अब नहीं देना चाहती, ऐसा बिल्कुल नहीं किया मैंने शुरू से। मैं, क्योंकि मैं खुद औरों को देखती हूँ और मैं इस चीज़ को अच्छा नहीं जानती कि एक आप दिलासा दे दें, लोगों को आसरा दे दें कि उनके मसाइल का हल आप कर देंगे दरूद के ज़रिए करते, चाहे वज़ाइफ करने वाले, चाहे जो भी हैं, और फिर आप नंबर ना दें या कमेंट सेक्शन में आप उसके जवाब ना दें। तो ये चीज़ मुझे हमेशा से अच्छी नहीं लगती थी। तो इसलिए जब मुझे अल्लाह ने इस राह में रखा, देखें मैं आपको बता दूं, तो मैंने इस चीज़ को अवॉइड किया, पहले इस बात को मुकम्मल कर लेती हूँ। तो लेकिन मेरी फितरत बिल्कुल चेंज है, ना ही मुझे पब्लिक फिगर बनने का शौक है। मुझे नहीं पसंद, क्योंकि मैं एक अलग थलग रहने वाली बंदी हूँ। गो कि मैंने बहुत ऐसी जॉब की है, बहुत ज़्यादा। एक मेरे जो अल्लाह ने मनसब दिया था दुनियावी तौर पे, वो बहुत पब्लिक फिगर बन का था, और दुनिया जानती थी मुझे उसके लिहाज से। ये नहीं कि मैं मॉड स्कॉट या इस तरह थी, अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से उसने मुझे दरूद की कसरत की वजह से इन माहौलों में रहते हुए अपने रब करीम के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र के साथ मुझे महफूज रखा उन तमाम मकरूहात से और गैर शरई कामों से जो उसको पसंद नहीं। वही इसी की मेहरबानी है। लेकिन तब भी मेरा यही होता था कि मैं ज़्यादा बात नहीं करती थी। मेरे नज़दीक एक्शन ज़्यादा मानी रखते हैं, बातें ज़्यादा नहीं। तो मैं अलग थलग रहने वाली बंदी हूँ, और ज़्यादा महफ़िलों में, ज़्यादा लोगों में ज़्यादा बातें मुझे तंग कर देती हैं। मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरा फ़ोकस और ध्यान 24 घंटे यही रहता है कि मुझे अपनी दरूद की तादाद को पूरा करना है, लाखों में जाना है। लाखों की तादाद ऐसी पूरी नहीं होती कि आप सारा दिन हाथ में मोबाइल लगे रहें या पब्लिक में लगे रहें या बातें करते रहें। उसके लिए आपको खामोश रहना पड़ता है। इन सारी चीज़ों को छोड़कर मतलब इन मकरूहात को छोड़कर जो हमारे रोज़मर्रा के काम है उसको तो नहीं छोड़ा जा सकता ना। वो तो होंगे, वो तो हम साथ में चलेंगे और उसके साथ हम दरूद की कसरत करेंगे। तो अगर मैं अपना नंबर देती हूँ तो एक तो ये है कि मेरी वालिदा हैं, बहुत से फ़राइज़ हैं, मैं उनसे जो है कोताही करूँगी, इसलिए मैं नंबर नहीं देती। दूसरा, मुझे ये पसंद नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा बातें करूँ, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि बहुत से सवाल के जवाब मिल चुके हैं सबको। तकरीबन सबके मसाइल, जो आम मसाइल हैं, वो उस पे बात हो चुकी है, तवील वीडियो में हो चुकी है।
حالانکہ گو کہ ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ آپ بہت طویل ویڈیو نہ بنایا کریں، لیکن تفصیلی جواب دیے جا چکے ہیں۔ اب کمنٹ سیکشن میں جو سوال آئے گا تو اس کے جو مختصر جواب آن دا اسپاٹ انشاءاللہ کوشش کروں گی، یہ نہیں کہوں گی اسی وقت، اس دن ہوتا ہے، 2 دن بعد، 3 دن بعد ہوتا ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی جب بھی کرم نوازی ہوگی آپ کے لیے تو آپ کو جواب دے دیا کروں گی۔ دعا میں نے بتا چکی ہوں، تو اس لیے میں اپنا نمبر کبھی نہیں دے سکتی۔ میری اب ایک تو یہ ہے کہ اللہ نے جو مجھے اتنا ہی بڑی نعمت عطا کی ہے درود شریف کی کثرت کی، ایک تو وہ کثرت مجھ سے رک جاتی ہے، میں سادے اسی میں لگی رہوں تو پھر ایسا ممکن نہیں ہے کہ میں درود کو اتنی تعداد میں پڑھ سکوں۔ اور یہ تو ایسا ہی ہے جیسے میری روح اور سانس ہے، اگر میں یہ نہ پڑھوں تو پھر نہ ہی میں کوئی کام بھی نہیں کر سکتی۔ اس کو میں تجربہ کر چکی ہوں، اس لیے مجھے اب زندہ رہنے کے لیے درود کی اپنی یہ تعداد کو مکمل کرنا پڑتا ہے۔ یوں سمجھ نہیں میری زندگی ہے یہ، وہ جو آپ کہتے ہیں نا کسی کی جان کسی میں اٹکی ہوتی ہے، تو میری جان نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اٹکی رہتی ہے، ان کے ذکر میں ہی رہتی ہے۔ تو اس لیے میرے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ میں بہت سی اور چیزوں پہ فوکس کر سکوں، میرا فوکس یہی ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میری والدہ، میں آپ کو بتا چکی ہوں، بہت بڑی ذمہ داری ہے میری، اور میرے اپنے گھر کے پورے کام ہوتے ہیں، یہ نہیں میں جاب چھوڑ چکی ہوں، تو اس لیے مجھے گھر پہ اپنی والدہ کی بیماری کی وجہ سے چھوڑ چکی ہوں ان کی، کیونکہ وہ میری اولین ترجیح ہے اللہ رسول کے بعد۔ مجھ سے ان کے بارے میں پوچھا جائے گا، جاب کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، چاہے جتنی وہ ہائی فائی تھی۔ اور تو الحمدللہ اللہ کی بہت سی کرم نوازی مزید بڑی ہیں اور کم نہیں ہوئی، اس کا بہت کرم ہے۔ اور یہ سب کچھ میں کہتی ہوں صرف ایک چیز ہے، وہ ایک چیز عطا ہے، وہ توفیق جو مجھے کثرت درود ملی ہے، یہ وہ ہے، یہ سارا کچھ اس کے کرم سے ہے۔ اس لیے اس نعمت کے شکر میں اس نعمت کو کی بے قدری نہیں کرنا چاہتی، اس لیے وہ تعداد جو میری کم از کم کی تعداد تو جو میری فکسڈ ہے وہ تو میں پوری کرتی ہوں، کافی بڑی تعداد ہے، کیونکہ میں اس چیز پہ ایمان رکھتی ہوں۔ میرا بلیف یہی ہے کہ جب آپ ایک ہائی ٹارگیٹ رکھتے ہیں تو اپنے، لوگ کہتے ہیں ہائی ٹارگیٹ نہیں نہ رکھیں، نہیں ایسا نہیں، ہائی ٹارگیٹ رکھیں۔ اگر آپ 50,000 کا رکھتے ہیں اور دن میں، پہلے آپ صرف 1000 پڑھتے تھے دن میں، لیکن آپ نے کہا کہ نہیں میں آج سے کل سے 50,000 پڑھنا شروع کروں گا یا کروں گی، تو پھر یہ ہوگا کہ اس 50,000 کی دوڑ میں بہت سے مکروہات آپ سے نکل جائیں گے زندگی کے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ چلے آپ یقین کریں 1000 اگر آپ پڑھتے ہوں گے اور مشکل سے پڑھتے ہوں گے تو 50,000 کا ٹارگیٹ رکھیں گے تو پہلے دن آپ نے 5 7 8 10 تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، یہ یقین رکھیں۔ تو اس کو مینٹین رکھیے گا کچھ دن، اور پھر اس کے بعد یہ بڑھتا جائے گا۔ جب آپ کی نیت ہوگی تو یہ بڑھے گا ضرور، جہاں چاہ ہوتی ہے وہاں راہ ہوتی ہے۔ لیکن تو اس لیے میں اس بات پہ آپ کو کہوں گی کہ آپ ٹارگیٹ ہائی رکھیں تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ تو یہی وہ جو یہ میں کیوں بیان کری ہوں، اس لیے بیان کری ہوں کہ ہم نے اب اس چیز کو اس کمنٹ سیکشن تک محدود کر دیا ہے، تو اب اپنے سوالوں کے جواب جو ہے اسی سے آپ کو ملیں گے۔ ضرورت پڑی تو لانگ ویڈیو کریں گے، ورنہ شارٹ میں ہی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ملتے رہیں گے، کیونکہ کوشش یہی ہے کہ اب طویل ویڈیوز نہ ہوں، کیونکہ بار بار لوگ یہی کہتے ہیں آپ بہت زیادہ طویل ویڈیو نہ کیا کریں، شارٹ کیا کریں، اور چھوٹے چھوٹے سوالوں کے چھوٹے چھوٹے جواب دیا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ چھوٹے جواب ہی ہوں گے، بہت سے خیر کے کام آبی کے لیے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس چیز پہ نہ غصہ ہوں نہ فرسٹریٹڈ ہوں کہ آپ کو جو ہے اگر سعدیہ اپنے واٹس ایپ نمبر پر آپ کو رپلائی نہیں دے رہی تو اس کا یہی مطلب ہے کہ آپ کو کمنٹ سیکشن میں آنا ہے اور اپنے سوال کو وہاں پہ لکھنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جواب مل جائے گا، جس طرح بھی ممکن ہو، جس طرح میرے رب کی مرضی ہوئی آپ کو جواب دے دیا جائے گا۔ تو اللہ آپ کا اور میرا اور ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ میں ہمیشہ آپ کے لیے دعا گو ہوں، رہوں گی، اور چونکہ یہ مجھے ڈیوٹی دی گئی ہے اور ڈیوٹی تو کرنی پڑتی ہے، تو اس سے تو آپ بے فکر ہو جائے دعا کی طرف سے۔ اور یہ کمنٹ سیکشن میں میری ایک عرضی ہے، آپ کی طرف سے عرض کروں گی، ایک درخواست ہے کہ آپ لوگ جو ہے کمنٹ سیکشن میں آئیں، اپنے سوال پوچھیں، انشاءاللہ آپ کو جواب ملیں گے۔ آپ کے ڈھیر ساری محبتیں ہیں جو ہمیں بنائے رکھتی ہیں، اور جو آپ کی لیے کوشش ہے اس کو بنائے رکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔